मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आप लोगों के साथ दरूद इब्राहिमी का एक वाक़या शेयर करने वाली हूँ, और वाक़या बस इतना ही है कि जो भी हो जाए, इस वाक़े का जो सियाक़ो सबाक़ है वो ये है कि जो भी हो जाए 313 मरतबा दरूद इब्राहिमी लाज़मन पढ़े। दरूद इब्राहिमी एक ऐसी बरकत आपकी ज़िंदगी में ऐड करेगा, ऐसा आसानियों का मामला करेगा आपके साथ। ऐसा ही मायनों में अगर बात करूँ तो जो आपके अंदर शैतान बैठे हैं ना, दरूद इब्राहिमी पढ़ने से वो सब बैठ जाएंगे। जो आपके अंदर शर फैलता है ना, वो ख़त्म हो जाएगा। बाकी भी सब करें जो आपको करना है, ज़िक्र अस्कार, लेकिन दरूद इब्राहिमी ना छोड़ें। तो वाक़या एक बहन का है जो कहती हैं कि दरूद इब्राहिमी मैं पढ़ रही थी और मैंने नोट किया कि मेरा डिप्रेशन ख़त्म हो गया। जितना मुझे बहुत सारे ख़यालात आते थे जो मेरे साथ होता था। एक स्टेट होती है जिसे कहते हैं एंटीसिपेशन स्टेट। एंटीसिपेशन स्टेट वो स्टेट होती है जिसके अंदर आपका दिमाग जो होता है ना, उसने वो सब महफूज किया होता है जो आपके साथ पहले बुरा हो चुका होता है। फॉर एग्जांपल किसी ने आपको बुरा बोला होता है और आपका जो कह लें आपकी जो सेल्फ इस्टीम है, इज़्ज़त नफ्स है ना, वो हमेशा इस बात को जानती है कि मेरे साथ बुरा हो गया, ये नहीं होना चाहिए था, तो अगली दफ़ा जो है ना मुझे क्या करना चाहिए। उसकी वजह से वो एंटीसिपेशन स्टेट जो होती है वो क्या करती है कि आपको ऐसी सी बातें सोचने में मजबूर करती है कि अगर दोबारा अगली दफ़ा किसी ने ऐसा किया तो मैं उसको ये कह दूँगी, वो कह दूँगी। लेकिन इसका नुकसान ये होता है कि ये नेगेटिव थॉट की तरह आपके अंदर चलती है और डिप्रेशन में ज़्यादा इजाफा करती है। इस तरह की तमाम स्टेट से निपटने के लिए हमें पता ही नहीं चलता कि आहिस्ता आहिस्ता ये इतनी ज़्यादा हो जाती हैं हमारे अंदर कि हम एक बेसकून ज़िंदगी गुजारने लग जाते हैं। डिप्रेशन कह लो, एंजाइटी कह लो, उसका शिकार होने लग जाते हैं। यहाँ तकलीफ़, वहाँ तकलीफ़, कंधों में तकलीफ़, तनाव और पता नहीं क्या क्या। तो वो कहती है मैंने जब से दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू किया तब से मेरे लिए आसानी होगी। मुझे इस तरह ख्याल आते ही नहीं थे। यहाँ दरूद इब्राहिमी पढ़ा, ख़त्म हुआ, वहाँ आसानी हुई। आहिस्ता आहिस्ता कहती है इस बात की कायल होगी कि दरूद इब्राहिमी के बगैर मेरा गुजारा नहीं है। लेकिन लाइफ में कुछ ऐसे लोग आए अल्लाह की तरफ से जिन्होंने कहा कि ये भी पढ़ो, इजाज़त के साथ कुछ अमल मिले उनको। उन्होंने कहा, मैंने वो भी पढ़ना शुरू किया जिनसे मुझे काफ़ी फ़ायदा हुआ। लेकिन दिल में कहीं ना कहीं दरूद इब्राहिमी ना छोड़ने की ज़िद भी बन गई। उसके बाद ये हुआ कि जितना ही ज़्यादा पढ़ती थी दरूद इब्राहिमी, इन्होंने उसको नहीं छोड़ा और उससे कम कर लिया, लेकिन छोड़ा नहीं। तो इनका भी यही कहना है कि आप छोड़े मत दरूद इब्राहिमी। जितना ज़्यादा आपकी लाइफ में अगर ज़्यादा टाइम है तो ज़्यादा पढ़ लें, लेकिन इसको छोड़े मत, क्योंकि इसको छोड़ना सबसे बड़ी एक हमाकत और लॉस है। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे किसी इंसान ने अपना कीमती ख़जाना खो दिया हो। दरूद इब्राहिमी एक ऐसा कनेक्शन बनाता है मजबूत आपका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कि आप समझ ही नहीं पाएंगे कि वो कनेक्शन कितना मजबूत है, और वो बनता भी चला जाएगा। इसमें आपकी इतनी एफर्ट्स भी नहीं लगती। तो दरूद इब्राहिमी मत छोड़ें। आपको नहीं पता जो लोग छोड़ देते हैं उनका कितना नुकसान हो जाता है। मैंने लास्ट वीडियो में भी यही डिस्कस किया था कि दरूद इब्राहिमी जो लोग छोड़ देते हैं उनकी लाइफ में क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। तो दरूद इब्राहिमी आपका डिप्रेशन, एंजाइटी ये सिर्फ ख़त्म करने के लिए नहीं है, इसमें और बहुत कुछ है, इतना कुछ है। लेकिन सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि दरूद इब्राहिमी जो शख्स पढ़ता है ना, उसके हिसाब से उसके मुशाहिदात होते हैं और वो नए नए होते हैं। कुछ तो मुशाहिदात ऐसे भी हैं जो कि बताए भी नहीं जा सकते, लेकिन जितने बताने की मैं कोशिश करूँगी ताकि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेशन मिले। और यहाँ पे मैं एक और वाक़या आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। एक बहन कहती हैं कि उनमें गरूर तो ना था, लेकिन इतना ज़रूर था कि किसी की बात बर्दाश्त नहीं होती थी, ख़ास तौर पे वो जो गलत हो जाए। यहाँ तक कि ना सिर्फ अपने लिए बल्कि दूसरों के लिए भी अक्सर औकातें जदोजहद कर लेती थी कि किसी के साथ गलत ना हो। तो जिस इंसान ने अगलों के लिए इतना स्टेप लिया हो और अपने लिए भी उसका एक वक़ार हो इस बात पे कि नहीं, गलत नहीं बर्दाश्त करना, फिर उस इंसान को आजमाया भी जाता है। और कहती हैं कहीं ना कहीं ऐसा हो रहा था कि वो चीज़ गरूर में तब्दील हो रही थी, समझ नहीं आ रहा था क्या हो रहा है। और क्योंकि आपको टेस्ट भी आप होते हो हर उस चीज़ से जो आप अपने दिल से लगा लेते हो, जिस चीज़ पे आप कहते हो कि नहीं ये नहीं होना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए, चीज़ों का भी, इमोशंस का भी, तो ये भी टेस्ट हुई। और कहती हैं ऐसा था कि ऐसा लग रहा हो जैसे कि लोग आ रहे हैं मुझे डिस्टर्ब करने के लिए बार बार। वो चीज़ें जो मुझे नहीं पसंद, जो मेरा हक़ है, वो भी मेरा मजरूह हो रहा है। जब इन्होंने दरूद इब्राहिमी शुरू किया तो इन्होंने नोट किया कि ना सिर्फ ये चीज़ें दूर हुई, बल्कि इनके दिल से ना सिर्फ ये गरूर, इन सब चीज़ों को अल्लाह ताला ने ख़त्म किया, बल्कि साथ साथ इनकी इज़्ज़त नफ्सी मजरूह होना बंद हो गई। तो इन्होंने यही रियलाइज़ किया कि दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाले शख्स के साथ कुछ ऐसा आसानी का मामला हो जाता है कि उसकी बुराई तो मिटती ही मिटती है। ना सिर्फ ये, बल्कि जिस चीज़ को उसने दिल से लगाया होता है उसमें भी उसके लिए आसानी हो जाती है, यानी उसमें भी उसकी इज़्ज़त नफ्स को मजरूह नहीं किया जाता। इंसान की जो इज़्ज़त नफ्स है ना,
وہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ انسان کبھی بھی کسی قیمت پہ چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتا. ایک چھوٹے سے بچے کو بھی اپنی عزت نفس کا کہیں نہ کہیں پتہ ہوتا ہے. اسے مطلب نہیں پتہ ہوگا عزت نفس کا, اسے اس لفظ کا نہیں پتہ ہوگا, لیکن کہیں نہ کہیں اس کو بھی اس بات کی ریئلائزیشن ہوگی کہ عزت نفس ہے میری. درود ابراہیمی آپ کے وقار کو قائم رکھے گا, آپ کی عزت نفس کو قائم رکھے گا, آپ کے لیے آسانی کا معاملہ کرے گا. اندر انسان کا ٹھیک نہ ہو تو باہر سوار لیا کیا فائدہ. یوں سمجھ لیں جیسے ایک پلنگ ہے جس پہ ڈھیر ساری چیزیں پڑی ہوئی ہیں اور آپ نے اوپر ایک چادر دے دی, تو کیا اس چادر کو دینے سے جو نیچے چیزیں پڑی ہیں وہ ہٹ گئیں؟ بالکل ویسے ہی ہم اوپر سے اپنے آپ کو جتنا مرضی سنوار لیں, اتنا ظاہر سنوار لیں, لیکن اپنے باطن کی طرف کوئی دھیان ہی نہ ہو, تو درود ابراہیمی یہاں آپ کی ہیلپ کرے گا. آپ کبھی دبائے نہیں جائیں گے, ستائے نہیں جائیں گے, آپ کی عزت نفس مجروح نہیں ہوگی, آپ کا عزت وقار بنا رہے گا, اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے گا. تو درود ابراہیمی مت چھوڑیں, تھوڑا پڑھ لیں, مت چھوڑیں. یہ بہت بڑی ایک اتنے واقعات سننے کے باوجود میں یہ بات کہہ رہی ہوں, لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ اگر آپ کو کچھ اور اجازت دیا جا رہا ہے تو آپ وہ نہ پڑھیں. آپ وہ بھی پڑھیں, بالکل پڑھیں, اور لیکن یہ نہ چھوڑیں, درود ابراہیمی نہ چھوڑیں. آپ کی جس مقام تک آپ آتے ہیں آپ کو نہیں پتا کہ کتنا آپ کا یہ جو درود, جسے آپ شیطان کا نا ہر وقت ایک کام ہوتا ہے لگے رہنا کہ یہ کیا, بس اس سے تو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. لیکن پھر وہی جیسے میں نے لاسٹ ویڈیو میں آپ سے شیئر کیا تھا کہ پھر انسان کو جب پتہ لگتا ہے اچھا اس سے تو اتنا فائدہ ہو رہا تھا, تو پھر اس انسان کو نا واپس آ جانا چاہیے اپنے اسی ایک پوائنٹ پر جس پہ اس نے اپنی جرنی شروع کی ہوتی ہے. ایک راز کی بات یہ بھی ہے کہ درود ابراہیمی پڑھنے سے پہلے اگر آپ استغفار تھوڑا سا کر لیں تو بھی بہت آسانی ہوتی ہے. اور جتنا بھی آپ درود پڑھیں, 100 مرتبہ پڑھیں, 200 مرتبہ پڑھیں, ایون 50 مرتبہ پڑھیں, 10 مرتبہ پڑھیں, اس کے بعد اس کا شکر ادا کریں, اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ آپ کا بہت شکریہ, آپ نے مجھے توفیق دی کہ میں یہ پڑھ سکوں. پھر آپ دیکھیں آپ کی تعداد میں کتنا اضافہ ہوتا ہے. ایک بہن کہتی ہیں جن لوگوں کو درود ابراہیمی پڑھنے کی توفیق ملتی ہے نا, ان کو زمانوں کے ہر طرح کا خزانہ مل گیا, اور جن کا درود ابراہیمی چھٹ جاتا ہے یا جو نہیں پڑھ پاتے, ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ان کا بہت بڑا نقصان ہو گیا, بہت بڑا. اور اس ٹائم اس کا پتہ نہیں چلتا, آہستہ آہستہ وقت کے بعد پتہ لگنا شروع ہو جاتا ہے. یہ ایک ایسا عمل ہے جس میں دنیا آخرت دونوں کی آسانی ہے, ہر لحاظ سے. مال و دولت نہیں ہے, کوئی بھی چیز ہے, کوئی تکلیف ہے, کوئی ڈپریشن ہے, ظاہر باطن کا کوئی بھی مسئلہ ہے, درود ابراہیمی سے حل ہو سکتا ہے. آپ کے گناہوں کا کفارہ ہے. ایک اور بات میں شیئر کرنا چاہوں گی یہاں پہ, اگر آپ نے کسی غیبت کی ہے اور اب آپ ظاہر ہے اس کو بتا کے کہ وہ میں تمہاری غیبت کر دی, اس کا دل دکھانے سے بہتر ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے اس کے لیے مغفرت مانگیں, اللہ تعالیٰ سے اس کے لیے معافی مانگے کہ اللہ اس کے گناہ بھی معاف کر دیجیے. ایک اور واقعہ آپ سے شیئر کرتی ہوں. ایک بہن کہتی ہے کہ 10-12 سال سے مجھ پر کوئی بندش تھی اور رشتہ نہیں ہو رہا تھا, بیماری بھی تھی, اور 4 لاکھ مرتبہ کہتی ہے میں نے درود پاک پڑھا, اور جب میں نے درود کی 1.25 لاکھ کی منت مان کے پڑھنا شروع کیا, ابھی 35,000 ہوا تھا, رشتہ ہو گیا اچھی جگہ سے. اور پھر کہتی ہیں کہ 1.25 لاکھ جب درود پڑھنا شروع کیا تو خواب میں دیکھا کسی نے بتایا کہ آپ پہ بندش ہے, آپ درود پڑھتی رہیں, آپ پہ یہ ختم ہو جائے گی. پھر 1.25 لاکھ مرتبہ درود پاک انہوں نے پڑھا, اور خواب میں کسی نے کہا کہ یعنی دوبارہ جب انہوں نے 1.25 لاکھ درود پڑھا تو ان کو کسی نے کہا کہ صدقہ دو, 1 سال ہو گئے درود پڑھتے, بہت سارے عاملوں کے پاس تم نے پیسے ضائع کیا, کوئی مسئلے کا حل نہیں, بس درود سے کہتی ہے میرا ناممکن کام بھی ہو گیا. اور اس کے علاوہ یہ کہتی ہے کہ زندگی سے ان کی مایوسی ختم ہوئی, ٹینشن ختم ہوئی, یوں سمجھ لو کہ زندگی اندھیروں سے نکل کے روشنی کی طرف آ گئی, اور اللہ کا بہت شکر ادا کرتی ہیں. اب یہاں سے ہمیں یہ بھی پتہ لگتا ہے کہ درود پاک پڑھنے والوں پر جادو یا کوئی بندش و اثر نہیں کرتی. یہ بہت بڑی نعمت ہے, یہ بہت بڑی, آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک ایسا کرم ہے نا کہ انسان کے لیے کہ اس کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے خود ایک انسان سے بات کی, اور انہوں نے مجھے کہا کہ درود ابراہیمی پڑھنے والے شخص کے اوپر کبھی جادو اثر نہیں کرے گا. یوں سمجھ لو کہ اس کے ارد ایسی ڈھال بن جاتی ہے جو اس کو جادو اثر کرواتی ہی نہیں ہے اس کے اوپر. نظر تو بہت دور کی بات ہے, اسی لیے پلیز درود ابراہیمی پڑھنے کی عادت ڈالیں. یہ ایک ایسا کرم ہے اللہ کا نا ہم پہ کہ اللہ نے ہمیں درود جیسی نعمت سے نوازا ہے. اور نہ صرف یہ, قرآن میں بھی اس کے بارے میں کہہ دیا سورۃ الاحزاب آیت نمبر 56 میں. اور یہ ایسی سنت ہے جو اللہ کی ہے, اللہ کے فرشتوں کی ہے, تو اس سے بہت کامیابیاں ملیں گی ہم سب کو. پلیز آپ درود پاک مت پڑھنا چھوڑیں, خاص کر کے درود ابراہیمی آپ مت پڑھنا چھوڑیں. میری دعا ہے سب کے لیے دعا ہے کہ یا اللہ ہم سب کو درود ابراہیمی پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, باقی درود بھی پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین یا رب العالمین. لیکن درود ابراہیمی ہم نہ چھوڑیں, اور اللہ تعالی ہمیں اپنے مقرب بندوں میں شامل رکھیں, آمین. چلیں جی, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی, تب تک کے لیے اللہ حافظ.